अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है एनटीवी और जो शो आप देख रहे हैं इसका नाम है न्यूट्रल। बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है जी, पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान की मेहनत रंग ले आई है और बिल आखिर वो डील जिसका इंतजार था पूरी दुनिया को, जो पूरी दुनिया की मईशत को लेके एक चीज बैठ गई थी, वो डील होने जा रही है अब। तो ये क्या स्टोरी होगी ये डिटेल से आपको बताएंगे। बहरहाल पाकिस्तान के हवाले से और पूरी दुनिया के हवाले से ये खुशखबरी है। फिर आपको ये बताएंगे कि इस डील करने पे अमेरिका मजबूर क्यों हुआ, इसके लिए एक रीजन है। वो रीजन भी मैं सबसे पूछूंगा कि वो रीजन क्या हो सकती है या नहीं हो सकती है। और फिर आप को एक और चीज बताएंगे जी, वो ये है जी कि पीटीआई ने सिस्टम गिरने की आस लगा ली है। उन्हें लग रहा है कि ये सिस्टम गिरेगा तो हम आएंगे, हम रीसेट का बटन किसी तरह से दब जाए और हम आ जाएं। लेकिन उससे बड़ी बात जो उन्होंने की है, जिसपे मेरा तो जैसे कहते हैं दिमाग घुमा हुआ है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। मैं वर्ड्स भी शायद थोड़े से हो सकता है सख्त इस्तेमाल करूं कि इन लोगों को थोड़ी सी शर्म करनी चाहिए। ठीक है, आप कश्मीर के ऊपर भी सौदा कर सकते हैं, मुझे यकीन नहीं आ रहा। और मुझे अभी भी इस चीज का यकीन है कि यह फैसला आपकी सियासी क़यादत का फैसला शायद ना हो। आपने उस दिन एहतजाज की कॉल दी है जिस दिन पाकिस्तान कश्मीर के लिए एहतजाज कर रहा था, तो ये आपने किया क्या है, ये आपसे पूछेंगे। और फिर इसके अलावा जी जो स्टोरी है वो ये है जी कि यूएई की और पाकिस्तान के दरमियान में जो खुल्लम खुल्ला नहीं कहा जाता था, लेकिन एक कोल्ड वॉर शायद थी दरमियान में, और वो अब खत्म होनी शुरू हो गई है। पाकिस्तानियों के लिए यूएई ने वीजे खोल दिए हैं। ये क्या सिचुएशन है कि पाकिस्तान और यूएई पहले जैसे दोबारा उसी ताल्लुकात पे आ गए हैं? वो जो हमने अचानक उनके पैसे वापस कर दिए थे और लग रहा था कि अब तो यूएई और पाकिस्तान का ताल्लुक शायद वैसा ना रहे, क्या वो चीज ठीक हो गई है? फिर आपको ये बताएंगे जी, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने सूबों के हवाले से एक बयान दे दिया है जो अनएक्सपेक्टेड है। मैं ये बयान एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मुझे कुछ और लग रहा था, लेकिन बहरहाल मौलाना साहब भी कूद पड़े मामले में। नहीं, मोहसिन नकवी साहब को बालक भी कहा है उन्होंने। सारा कुछ अभी बता देते अभी बता देते हैं। अच्छा, उसके बाद जी फिर जो अगली हमारी स्टोरी होगी जी, वो है जी भारत में मुसलमानों की कब्रें मिस्मार की जा रही हैं। मैं सीरियसली जब ये चीज देखता हूं तो मैं शुक्र अदा करता हूं कि 1947 में मुसलमानों को अपना अलग मुल्क मिल गया। ये और बात है कि हमारे कुछ ऐसे घटिया लोग हैं जो अभी भी कुछ मुल्क से बाहर बैठे हुए जो यूट्यूबर्स इनमें सारे फहरिस्त आते हैं, उन्हें इस चीज की कदर नहीं है कि अपना मुल्क होता क्या है। सबको 2-2 महीने इंडिया रखना चाहिए जी जी, ये जो बाद इनको पता चलेगा कि पाकिस्तान कितनी बड़ी नेमत है, आप यकीन करें। बिल्कुल, ये बनता है जो साहब, ये आफ्ताब इकबाल शर्मा और दूसरा जो है वो इमरान रियाज दीपक साहब जो हैं, ठीक है, ये तमाम लोग जो इंडियन साफी हैं, इन्हें ये देखना पड़ेगा। अच्छा, उसके बाद ये आपको दूसरा बताते हैं जी कि वजीर आजम और मोहसिन नकवी के दरमियान में कहा जा रहा है कि एक कुछ रिफ्ट है, और वो रिफ्ट है सूबों की बात करने की वजह से। क्या वाकई ये रिफ्ट है? और एक कदम उठाया वजीर आजम ने जिसमें से लग ऐसे रहा है कि ये सीधा सीधा पैगाम था मोहसिन नकवी साहब के लिए, लेकिन ये कोई चीज अच्छी नहीं है। जो चीज एक जर्नलिस्ट पॉइंट आउट कर रहे हैं कि ये चीज हो रही है, अगर ये वाकई हो रही है तो आप ये समझें कि फिर थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया। फिर आपको एक और चीज बताएंगे जी, जो आज की सबसे दर्दनाक स्टोरी होगी कि थाना या कानून जिसे आप अपनी हिफाजत की तवक्को रखते हैं, अगर वो आपकी इज्जत का लुटेरा निकल आए तो आप क्या करेंगे? लाहौर में एक दिल दहला देने वाला वाकया हुआ है, और इतना बड़ा एक्शन शायद गवर्नमेंट ने इससे पहले कभी नहीं लिया होगा। जो एक्शन लिया गया है, किसी खातून की इस्मत दरी की गई है, और ये एक दर्दनाक दास्तान है। ये भी पूरी डिटेल आज ही के वीलॉग में आपको बताएंगे। तो ये होगा जी आज का वीलॉग। शुरू करते हैं सबसे पहले हम ईरान के हवाले से, पाकिस्तान की कोशिशों के हवाले से, लेकिन उससे पहले छोटा सा रिमाइंडर कि चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना। और एक चीज आपको और बतानी है, लोगों को हमसे बहुत मोहब्बत हो गई है, चोरों की बात कर रहे हैं, कुछ चोरों को हो गई है। वो मसला क्या है जी, इतने फेक चैनल्स, हमारे 4 से 5 फेक चैनल्स तो आज हम आपको स्क्रीन पे दिखाएंगे जो हमारे नाम से 4 घंटे में 6 चैनल बने, 4 घंटे में 6 हमारे प्रोग्राम चोरी हुए हैं। कमाल ये वैसे, और एक प्रोग्राम जो चोरी हुआ है उसकी जो व्यूअरशिप उसके ऊपर है वो 2,21,421 है। भाई चलो 421 ही छोड़ देते यार। बस हमारे चैनल पे कम है, उसके ऊपर ज्यादा है यार, हद है वैसे। ये जो सब जितनी मेहनत करते हैं सब कुछ अगर अपनी ओरिजिनल कर ले, ओरिजिनल करने आप यकीन करें कि आप कहीं से कहीं निकल जाएंगे। हम फिर आपको कहते हैं कि हमसे राब्ता करें, हम आपका चैनल बना देते हैं, हम आपको प्रमोट भी कर देते हैं फ्री, क्योंकि आपके अंदर सलाहियत है, आप ज्यादा बेहतर कर सकते हो। चोरी की सलाहियत नहीं आप अपना बना सकते हो। तो हम अपनी स्क्रीन पे दिखा रहे हैं जी, ये चैनल हमारे चैनल नहीं है। चैनल नंबर 1 देखें, हमारा नहीं है। चैनल नंबर 2 देखें, हमारा नहीं है। चैनल नंबर 3 देखें, हमारा नहीं है। चैनल नंबर 4 भी देख लें, ये भी हमारा नहीं है। और इसके अलावा भी अगर कोई चैनल है तो वो भी आप देख लें, 5वां चैनल भी देख लें, ये भी हमारा नहीं है। हमारा सिर्फ और सिर्फ एनटीवी है। आप जरा एनटीवी को तलाश कर लें और उसके बाद उसको सब्सक्राइब कर लें। ये आपके लिए भी बेहतरी होगी, हमारे लिए भी बेहतरी होगी। तलाश नहीं करना, देख रहे हैं अभी देख रहे हैं। नहीं, ये हो सकता है किसी जाली पे देख रहे हो, पता कोई नहीं। अभी जो चैनल इस वक्त आप देख रहे हैं जिसमें हम आपसे लाइव मुखातिब हैं, लाइव मुखातिब हमारा सिर्फ यही चैनल। एक 7 बजे लाइव होते हैं, दूसरे 12 बजे लाइव होते हैं। एग्जैक्टली जी, बिल्कुल। चलें जॉर्ज साहब, आप चलते हैं अपनी खबर की तरफ। पाकिस्तान ने छक्का मार दिया। अब देखिए जी, 24 घंटे के अंदर डील हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है, उसने कहा जी 24 घंटे के अंदर
ڈیل ہو جائے گی, آبنائے ہرمز کھل جائے گا. اور اس کے بعد ان کے جو وزیر خزانہ ہے اسکاٹ بینسٹ, اس نے بھی کہا ہے, اس نے تھوڑا سا رعایت کی ہے, اس نے کہا 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر کھلے گی, کل کھل جائے گا یا پرسوں, اس نے کہا جی آبنائے ہرمز کھل جائے گی. اور ساتھ ہی مارکو روبیو جو اس نے کہا جلد کھل جائے گی, اس نے ڈیٹ نہیں دی, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کیونکہ بہت جلدی میں ہوتے ہیں تو اکثر وہ ڈیٹس دے دیتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ 48 گھنٹوں کے اندر اندر آبنائے ہرمز پہ ایک بہت بڑی خوشخبری آپ کو ملنے والی ہے. پوری دنیا اکٹھی ہو گئی ہے اور دنیا نے پراپر ایران کو سمجھانا شروع کر دیا, اور اب یورپ کی طرف سے بھی پریشر ہے ایران کے اوپر, اور ایران کو محسوس ہو رہا ہے کہ اگر ہم نے یہاں سے معاملات کو کنٹرول نہ کیا تو آنے والے دن ہمارے لیے سخت ہو جائیں گے. تو اس وقت میرا خیال ہے پوری دنیا کا پریشر ایران کے اوپر ہے, اور اسے کہا جی کہ آبنائے ہرمز آپ کھولیں, اس کے بعد آپ نے لڑنا ہے تو امریکہ سے جا کے لڑتے رہیں, آپ اس کو کیوں آپ نے بند کیا ہوا ہے, اس میں پوری دنیا کا کیا قصور ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایران جو ہے اس بات کے اوپر وہ قائل ہو رہا ہے. ساتھ ہی امریکہ نے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ اس کے اوپر کوئی فیس نہیں ہوگی, اور یہ آخری موقع ہے ایران کے لیے. اگر ایران اس کے اوپر سائن نہیں کرتا تو پھر ہم فائنل حملہ اس کے اوپر کریں گے. عرب نیوز نے بھی کہہ دیا کہ بدھ تک, یعنی کہ آج جب یہ سٹارٹ ہو گیا نیا دن, تو اس دن تک کسی وقت بھی آبنائے ہرمز کھل جائے گی. اس کے اندر جو قطر ہے اس نے یہ تسلیم کیا ہے کہ پاکستان سمیت تمام جو اس کے ثالث ملک ہیں وہ اس کے اندر شریک ہے, اور ان کی مہربانی سے, ان کی ایفرٹ سے یہ سارا جو معاملہ ہے نپٹ رہا ہے. اور ساتھ ہی ایک اور خبر یہ ہے کہ نیوکلیئر کے اوپر جو بات ہوگی اس کے بعد ہوگی, اور وہ بات مجھے لگتا ہے پاکستان کے اندر ہوگی, کیونکہ پاکستان نے ایران کے دونوں بڑے لیڈر جس کے اندر عباس اراغچی صاحب اور غالب صاحب, ان دونوں کو دعوت دی ہے. مجھے لگتا ہے کہ جب وہ یہاں پہ آئیں گے تو ان کو قائل کر دیا جائے گا کہ آپ نیوکلیئر کے اوپر کیا ڈیل امریکہ کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ آخری موقع ہے, اور اگر یہ آخری موقع ضائع ہو گیا تو پھر واقعی خطرناک چیزیں ہو جائیں گی. اور اس میں جو تیار کیا گیا ہے امریکہ کو سارے معاملے میں, اس کی 2 ریزنز ہیں. آپ نے ایک ریزن بتائی ہے, میرا خیال ہے 2 ریزن ہے. ایک ریزن تو اس کی یہ ہے کہ دنیا میں کسی ملک نے بھی اس کی مدد کرنے کی حامی نہیں بھری, کوئی ملک بھی تیار نہیں ہوا, نہ کوئی یورپ کھل کے تیار ہوا ہے, نہ نیٹو تیار ہوا ہے, نہ چائنا تیار ہوا ہے, نہ رشیا تیار ہوا ہے, انکلوڈنگ جو لیٹن امریکہ کے ملک ہیں وہ بھی تیار نہیں ہوئے. اور امریکہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کر رہا ہے سارے سینیریو کے اندر. تو اسے محسوس یہ ہو رہا ہے کہ بلا وجہ آبنائے ہرمز کھولنے کے چکر میں ہم ذلیل ہو رہے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم نکل جائیں یہاں سے. تو دوسری وجہ یہ ہے کہ جو رائٹرز کی خبر ہے, بلکہ 3-4 دنوں سے ہم مختلف سورسز سے آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ امریکہ کے پاس اسلحہ کم ہو گیا, ان کے جو میزائل سسٹم ہے وہ سارے کے سارے بیٹھ گئے ہوئے ہیں. اور بلکہ ان کا جو یورپین سائٹ ہے, جو ہوتا ہے نا سینٹرل کمانڈ ہے, ان کی ایک یورپین کمانڈ بھی ہے. یورپین کمانڈ نے بھی کہہ دیا کہ ہمارے پاس صرف 2 ہی آپشن ہے, یا ہم امریکہ کو بچائیں گے یا پھر ہم اسرائیل کو بچائیں گے. تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ امریکن فوج جو لڑنے کے لیے تیار نہیں, اسے محسوس ہو رہا ہے کہ اننیسیسرلی یہ وار ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہمیں ہو رہا, الٹا نقصان ہو رہا ہے. تو اس کی طرف سے اپوزیشن آ رہی تھی, جس کی وجہ سے انہوں نے فیصلہ کیا کہ جناب اس معاملے کو نپٹائیں. اب یورپین کمانڈ کی بات آپ نے بالکل ٹھیک کی. ابھی جو مسئلہ آیا ہے نا, اب یہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ان کی فوج میسجنگ کر رہی ہے خود امریکن گورنمنٹ کو. ابھی جو سرفیس ٹو سرفیس جو میزائل تھے, اور جس میں ایکوریٹ میزائل جسے کہا جاتا ہے, وہ میزائل بھی اب انہوں نے کہا تقریباً ختم ہو چکے ہیں, ختم ہو گئے. بڑے مسائل پیدا ہو گئے, بہت زیادہ پیدا ہو گئے. دوسرا یہ ہے کہ اب 25 ریاستوں کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جو ہے کیس بھی, مقدمہ بھی دائر کر دیا گیا. چوہے صاحب, اس نے ٹرمپ نے کہا تھا جی کہ ہمارے پاس بہت اسلحہ ہے, ہماری کمپنیاں اسلحہ بنائی جا رہی ہیں, دنیا میں سب سے زیادہ اسلحہ ہمارے پاس ہے. اور 2 جو کمپنیاں ہیں, ایک ہے لاکہیڈ مارٹن اور دوسرا ہے ریتھون. ان دونوں کمپنیوں سے جب انہوں نے رائٹرز نے کوشچن کیا کہ ہاں بھائی آپ کے پاس اسلحے کا کیا اسٹاک ہے, تو انہوں نے آگے سے جواب ہی نہیں دیا. جو آزار ہے, یہ دونوں کمپنیز بڑی کمپنیز ہیں. یہ آپ یہ سمجھو کہ $بلین کی کمپنیز ہیں. بڑا ان کا شیئر بھی ان کا بڑا زبردست ہے, بڑی اسٹرانگ کمپنیز ہیں. لیکن ایک حد ہوتی ہے نا یہ اسلحہ بنانے کی. دوسرا یہ ہے کہ امریکہ جو ہے نا, اس نے اپنے جو اڈے ہیں پوری دنیا کے اندر پھیلائے ہوئے ہیں. جب پھیلائے ہو تو ان سب کو اسلحہ چاہیے, تو کس کو اسلحے سے محروم کریں گے, کہاں آپ سیکریفائز کریں. جو اسلحہ انہوں نے رشیا اور چائنا کے لیے رکھا ہوا تھا نا, بالکل ایکوریٹ جسے ہم بولتے ہیں, وہ اسلحہ بھی انہوں نے ایران پہ یوز کر دیا, جو ایران پہ یوز کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. وہ ڈیفینڈ کرنے کی ٹیکنالوجی نہیں ہے, اننیسیسری استعمال پریسیجن اسٹرائک میزائل کہتے ہیں, وہ بھی ختم ہو گئے. وہ بھی ختم ہو گئے ان کے پاس. چلیں چوہے صاحب, اب مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑا میجر فیکٹر ہے کہ یہ میسجنگ ہو رہی ہے. اچھا چوہے صاحب, اب آ جاتے ہیں اپنی اگلی خبر پہ. اگلی خبر میں ذکر کرنا چاہتا ہوں پی ٹی آئی کے حوالے سے. میرا ہو گیا ہے دماغ خراب اس کے اوپر, آپ تھوڑا سا مجھے اس پہ بتائیے گا. پی ٹی آئی ایک تو سسٹم گرنے کی آس لگا کے بیٹھی ہے, آپ کے پاس ایک بیان ہے, بتائیے گا کہ کیوں ایسا ہمیں لگ رہا ہے. اور دوسرا کہ یہ جو انہوں نے 5 اگست کی کال دی ہے کہ 3 سال گزر گئے ہیں عمران صاحب کی گرفتاری کو, عمران خان صاحب کی جو ہے, اس لیے ہمیں 5 اگست کو ہی کرنا ہے. اور 5 اگست کو پاکستان کی ریاست اور کیا کر رہی ہے, اور ان کے پیٹ میں کیا درد تھا کہ یہی ڈیٹ رکھنی ہے. اب دیکھیں, اگر آپ کو یاد ہو تو عمران خان صاحب کے دور کے اندر وہ بھی ایک پیج پہ تھے جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ, اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون سانس رو کے بیٹھی ہوئی تھی. ادھر ایک جیل سے دوسری جیل, ایک عدالت سے دوسری عدالت, ایک ملک سے دوسرے ملک. میاں نواز شریف بھی جا رہے تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بھی جا رہے تھے, اور اس وقت ایسا محسوس ہوتا تھا کہ دونوں پارٹیاں ختم ہو گئی ہیں. لیکن یہ دونوں بہت کیونکہ سمجھدار ہیں تو یہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے, گورنمنٹ کے اوپر نظر رکھی ہوئی تھی. جو ہی جنرل فیاض حمید کا ایشو آیا نا, ان سب نے کہا لڑ پڑے. ایک لڈو تقسیم کیے, لڈیاں ڈالی, خوشیوں کا مظاہرہ کیا. انہوں نے کہا لو جی پیج پھٹ گیا, ہماری پاری آ گئی. سیم اسی طرح یہ جو محسن نقوی صاحب کی تقریر ہے نا, پاکستان تحریک انصاف یہ محسوس کر رہی ہے کہ پیج پھٹ گیا اور ہماری پاری آ گئی. لڈیاں ڈالنے انہوں نے شروع کر دی ہوئے, اور ساتھ ہی انہوں نے اپنا سی وی پیش کر دیا کہ جناب ہماری خدمات حاصل کریں, انہوں نے کچھ نہیں کرنا, ہم نے کچھ کرنا جو کرنا ہے. تو اب 2 کام وہ کر رہے ہیں جی. ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے بیان آیا, انہوں نے کہا ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر ہے محمود خان اچکزئی صاحب, انہیں چاہیے کہ جوائنٹ اپوزیشن کا اجلاس بلائیں تاکہ اب یہ جو نئے صوبوں والا مسئلہ بنا ہوا ہے, جو پھٹا بنا ہوا ہے, اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں. ساتھ انہوں نے محسن نقوی صاحب کے بارے میں کہہ دیا ہے
کہ جناب محسن نقوی صاحب جو ہے نا ہمارے دوست ہیں برخوردار ہیں لیکن جلدی بالغ ہو گئے ہیں. اب یہ جلدی بالغ ہو جانے والی بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا اس کا مقصد کیا ہے. اتنے اسٹرانگ بیان پہ ریئیکشن دے رہے ہیں. اور اکثر کوئی زیادہ ان کو اتنی جلدی اس ٹائپ کا بیان نہیں دینا چاہیے تو کوئی احتیاط کرنی چاہیے تھی. انہوں نے سب کو ناراض کر دیا. ان کا بقول اچھا صاحب یہ احتیاط کرنے کے لیے کون کہہ رہا ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب جنہوں نے خود احتیاط نہیں کی. ساتھ انہوں نے کہا صوبے بنانے چاہیے لیکن ملکی حالات کو بھی دیکھنا چاہیے اور یہ شوشے ہیں جو چھوڑ رہے ہیں. اور اس میں انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کی مشاورت شامل ہوگی کیونکہ وہ ان کے منسٹر ہیں تو پرائم منسٹر کی مرضی کے بغیر وہ کیسے بول سکتے ہیں. تو ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو جوائنٹ اپوزیشن کا ڈول ڈالا نا یہ بڑا خطرناک ہے. اگر وہ جوائنٹ اپوزیشن کو اکٹھا کر لیتے ہیں تو ایک نیا سینیریو ڈیولپ ہو جائے گا. اور مولانا نے کہا کہ اگر محمود خان اچکزئی صاحب نہیں کرتے تو میں خود کروں گا, میں اپوزیشن کو بلاؤں گا اور یہاں بلا کے ہم کوئی ایک میمورینڈم جو ہے نا وہ طے کریں گے. اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی سسٹم جو ہے نا وہ کلیپس کر رہا ہے لہٰذا ہمیں تحریک چلانی چاہیے. تو انہوں نے 5 اگست کو جس کو پوری قوم یوم استحصال کے طور پہ مناتی ہے کیونکہ 5 اگست 2019 کو عمران خان صاحب کی اپنی گورنمنٹ تھی جس میں 370 جو تھا آرٹیکل انڈیا کے آئین کا وہ انہوں نے واپس لے کے ریووک کر کے انہوں نے مقبوضہ کشمیر کے اوپر قبضہ کر لیا تھا. اس کے اوپر پاکستان نے اس دن سے ایک یوم استحصال کشمیر منانا شروع کیا ہوا ہے اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف نے آج کے دن احتجاج کی کال دے دی ہے. یہاں پہ ایک عجیب سی بات لگتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر 3 سال ہو گئے. بھائی عمران خان صاحب مئی میں گرفتار ہوئے تھے, اب مئی کو گزرے ہوئے 3 مہینے ہو گئے تو آپ کو چاہیے تھا کہ مئی میں جا کے احتجاج کرتے, جون میں کرتے, آپ جولائی میں کرتے. یہ اگست آپ کو اچانک کیسے یاد آ گیا؟ تو میرا خیال ایک باریک سی واردات ہے. انہیں پتہ ہے پوری قوم باہر نکلی ہوگی یا کشمیری جو اس وقت ناراض ہیں تو اس گڈی کو اس طرح لوٹا جا سکتا. یہ پوری دنیا میں انہوں نے کیا. آپ صاحب ایک بات بتائیں, ایسی جماعت یا ایسا سوشل میڈیا میں کہوں گا جماعت سے زیادہ ٹھیک ہے جو پورے پاکستان کی کسی کمزوری کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے کہ جہاں پاکستان پہ پریشر آیا ہوا ہے انٹرنیشنل پریشر, کیا انڈیا کی طرف سے اسرائیل کی طرف سے نہیں ہے؟ ساری اپوزیشن یہ کرتی ہے. آپ دیکھیں نا انڈیا کے اندر جب جنتر منتر میں لوگ اکٹھے ہوئے تھے تو راہل گاندھی بھی پہنچے. وہ ایجوکیشن کا معاملہ تھا نہیں, احتجاج ہے نا جہاں پہ احتجاج ہو نا وہ کہتے ہیں نا کہ یہ جو یہ ہے نا اپنے مری کے لوگ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ بندہ خط لکھ رہا ہو تو وہ جاتے جاتے بندہ کہہ دیتا ہے کہ اگر تو خط لکھ رہا ہے تو میرا سلام پیش کر دو اور اگر درخواست لکھ رہے ہو تو میری گواہی ڈال دو. تو اپوزیشن بھی یہ دیکھتی ہے کہ جہاں پہ 10 بندے اکٹھے ہوئے ہیں وہ اپنا جھنڈا لے کے وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دیکھیں کتنا بڑا اجتماع ہے. یہ رینٹا کراؤڈ ہوا پڑا ہے, کوئی بھی پھڈا ہو جائے نا تو پی ٹی آئی والے اویلیبل ہاتھ کھڑا کر دیتے ہیں, ہم آ جائیں تو وہ کہتے ہیں. بلکہ اس نے کہا ہے نا, اس نے کہا جی یہ سسٹم جو ہے کولیپس کر گیا ہوا ہے اور ساتھ انہوں نے کہا جی کہ اب اس کو ریسیٹ کرنے کا ٹائم آ گیا ہوا. تو ریسیٹ بیرسٹر گور صاحب کیسے کریں گے؟ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آئی کہ کیا ریسیٹ کریں گے اس کو. بہتر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر اس کو ریسیٹ کر لیں کیونکہ وہاں پہ تو گورنمنٹ ہے, بڑی آسانی سے اس کو ریسیٹ کر لیتے ہیں. وہاں پہ چیف منسٹر کے قابو نہیں آ رہا اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں عمران خان صاحب کی رہائی کی فورس بناؤں گا. وہ گوہر خان صاحب کہتے ہیں کہ بالکل بنانے کی ضرورت نہیں کیونکہ اگر ہم نے یہ بنائی تو ہمارے اوپر ملیشیا کا الزام لگ جائے گا کہ ہم نے کوئی پرائیویٹ آرمی بنا لی ہے تو ہم تو اندر ہو جائیں گے, پارٹی بین ہو جائے گی. تو وہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا, انہیں ریسیٹ کر نہیں پا رہے, ادھر سے ریسیٹنگ شروع کر دی انہوں نے. ایسا مجھے ایک چیز مجھے بتائیے تھوڑا سا, ایک ملک سے باہر جہاں انڈین ایجنٹس لگے ہوں گے, را کے ایجنٹس لگے ہوں گے اس کام میں کہ کسی طرح سے 5 اگست میں پاکستان کو بدنام کیا جائے کیونکہ یہ انڈیا کے خلاف ہم احتجاج کرتے ہیں. ہمارے کشمیر کے اندر انہوں نے کتنی آگ لگائی ہے یہ آپ کو پتہ ہے. اس کے اندر پی ٹی آئی بھی شامل ہو جائے گی اور لنڈن میں یا امریکہ میں یا پوری دنیا کی سڑکوں کے اوپر یہ ان کے ساتھ مل کے پاکستان کو بدنام کر رہے ہوں گے تو میں انہیں محب وطن کیسے تصور کروں؟ بڑا غلطی ہے. آج ان کو چاہیے 2 دن بعد کر لے تو بھائی, یہ 2 دن پہلے کر لیتے, جولائی میں کر لیتے. جولائی میں بھی عمران خان صاحب جیل کے اندر ہی تھے. یہ ڈیٹ رکھی کیوں؟ ڈیٹ انہوں نے موقع کا فائدہ اٹھایا ہے. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے یار احتجاج ہو رہا ہے کشمیریوں کے حق میں ہی ہو رہا ہے تو چلو ہم بھی درمیان میں شامل ہو جاتے ہیں اپنے جھنڈے لہرا کے اور بالخصوص پوری دنیا کے اندر. اور کل کے دن دیکھیے گا آپ جو آپ کے محبوب یوٹیوبرز ہیں وہ کیا کرتے ہیں. کل محبوب یوٹیوبرز کو پھر ہم انشاءاللہ جواب بھی دیں گے. بلکہ آج میں دیکھ رہا تھا وہ جو عادل راجہ صاحب ہے نا انہوں نے کوئی ٹویٹ کی ہوئی تھی, پتہ نہیں ٹویٹ کی ہے نہیں کی لیکن وہ ایک چل رہی تھی مختلف جگہوں سے ہوتی میرے پاس آئی. انہوں نے نا تصویر لگائی ہوئی تھی راشد لنگڑیار صاحب جو ایف پی آر کے چیئرمین ہیں نا, اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے پتہ نہیں 199 یونٹ کا انہوں نے پرائم منسٹر صاحب کو بتایا تھا اور یہ 50 ارب روپے کے مالک ہیں. یار خدا خوفی کرنی چاہیے. اچھا بڑا شریف آدمی ہے راشد لنگڑیار, بہت اچھا آدمی ہے, محنتی آدمی ہے بہت. اور دیکھیں وہ ایف بی آر کے لیے بھی محنت کر رہا ہے. تو عادل راجہ صاحب کی نظر جو ہے اس کے اوپر بھی پڑ گئی. بڑی محنت کر رہے ہیں, انڈیا سے پیسے ویسے آتے ہیں, کافی ان کے لیے محنت کرتے ہیں. آپ نے کبھی ان کی زبان سنی؟ 50 ارب روپے یار کسی بندے کو بھی بدنام کرتے ہیں. آپ نے کبھی ان کی زبان سنی ہے یوٹیوب میں؟ بس ایسا ہی ہوتا ہے, ناقابل برداشت. جب انسان پاگل ہو جاتا ہے تو یہی پاکستان کے حوالے سے اتنی گندی زبان جو ہے میں نے کبھی کسی کی نہیں دیکھی. میرا خیال ہے کوئی نا فوج کو بھی سوچنا چاہیے کہ کس ٹائپ کے لوگ جو ہے ریکروٹ ہو جاتے ہیں ان کے سسٹم میں اور کہاں تک پہنچ جاتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا چلیں چوہے صاحب اب چلتے ہیں ہم اپنی اگلی سٹوری پہ. اگلی سٹوری جی مولانا فضل الرحمان والی آلریڈی آپ نے بتا دی ہے. یو ای نے پاکستانیوں کے ویزے کھولے. یو ای نے ویزے کھول دیے. کوئی پہلے ویزوں پہ پابندی لگی تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان اور یو ای کے تعلقات خراب ہو گئے تھے. پہلے زیادہ خراب ہو گئے, اس وقت بہت دیر تک ویزے بند رہے. پھر اس کے بعد تھوڑے سے تعلقات ٹھیک ہوئے, تھوڑے ویزے انہوں نے جاری کرنے شروع کیے. اس کے بعد پھر اچانک جب انہوں نے پاکستان سے کہا کہ ہماری مدد کریں, پاکستان نے کہا کہ ہم تو مدد نہیں کر سکتے, ہم تو ثالثی کر رہے ہیں. تو اس وقت پھر ناراض ہو گئے, انہوں نے اپنے پیسے واپس مانگ لیے. پیسے اس طرح واپس مانگے تھے کہ وہ
ड्यू थी तारीख, बल्कि उन्होंने वो जो रोल ओवर था ना महीने महीने का करना शुरू कर दिया था। तो एक लेवल पे आकर उन्होंने कहा जी कि मजीद रोल ओवर नहीं है, तो फिर पाकिस्तान ने कहा ठीक है जी हम आपको पैसे दे देते हैं, सऊदी अरब से लेकर उन्होंने पैसे दे दिए, उसके बाद वीज़े बंद कर दिए। अब यूएई का एक इशू बन गया हुआ है, इशू ये बन गया हुआ है कि सारे लोग तो भाग गए हुए हैं, ना यूरोप से आ रहा है, ना अमेरिका से आ रहा है, ना रशिया से आ रहा है, ना चाइना से आ रहा है, वहाँ बंदा ही कोई नहीं है, और टोटल जो है ना वीरानी वहाँ पे होगी हुई है। जो बंदा मैटर करता था, जिसकी जेब में 2-4 हज़ार रियाल था, वो निकल गया वहाँ से। अब वो पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं कि उसको आबाद किया जा सके। अब लोग आ नहीं रहे, तो उन्होंने बहुत सारी जगहों पे उन्होंने वीज़े ओपन कर दिया, पाकिस्तानियों के ऊपर भी मेहरबानी की कि आप भी बुलाएं, अपने ख़ानदान को भी बुलाएं, और साथ उन्होंने कह दिया कि जी हम आपके लिए बहुत रायतें करेंगे। बल्कि उन्होंने इस तरह भी कर दिया कि जो फ्लाइट्स जो दुबई से गुजरती हैं तो उनको उन्होंने 5 स्टार होटल के कमरे भी देने शुरू कर दिए। अगर आप इकॉनमी का लेते हैं टिकट तो आपका 1 दिन का स्टे है, और अगर आप बिजनेस क्लास में है तो 2-3 का स्टे। तो साथ साथ उन्होंने वो भी सस्ती कर दी हुई है, शॉपिंग भी। उन्होंने कहा जी शॉपिंग करें, रुकें, मसाज करवाएं, यहाँ से आगे जाएं। तो अब उन्होंने पाकिस्तानियों को भी कहा था कि आ जाएं जी, आप भी आ जाएं। ये आप भी आ जाएं जो है उनकी खास मेहरबानी नहीं, वहाँ बंदा कोई नहीं जा रहा। और यहाँ से अगर पाकिस्तानी वीज़े लेके दुबई चले जाएंगे तो बड़ी बेवकूफ़ी होगी यार, जहाँ कोई नहीं जा रहा, जहाँ से आप परिंदे भी उड़ते हुए उसके ऊपर से गुजरते हुए एहतियात करते हैं, तो वहाँ पाकिस्तान का जाना, पाकिस्तानियों को जाना। वैसे पाकिस्तानी हर जगह पे छलांग लगाने के मास्टर हैं। ईरान ने सही डंडा डोली की। अच्छा जो सब नेक्स्ट स्टोरी अब है भारत के हवाले से, मुसलमानों की कब्रें मिस्मार होनी शुरू हो गई हैं। जो सब आप मुझे कहते हैं नफरत है यार इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा, वैसे है इंतहा पसंदी है कि कब्रों को भी नहीं छोड़ते, मुर्दों को भी नहीं छोड़ते। यार खुदा खौफी करनी चाहिए। ऐसे जैसे मुसलमान शमशान घाट जो है ना उनके ऊपर अटैक कर दे, मरा हुआ बंदा है, उसका बेचारे का क्या रह गया दुनिया के अंदर जो आप उसकी कब्रें एक इन्होंने वर्ड पहले निकाला था, इसे कहते थे लव जिहाद। अगर कोई हिंदू लड़की मुसलमान से शादी कर लेती थी तो उसे लव जिहाद के नाम पे कहते थे कि ये एक पूरा प्रोग्राम है मुसलमानों का, और ये कन्वर्ट करते हैं। आमिर खान को भी कहा था, आमिर खान को भी रगड़ दिया था, लव गुरु उसे कहते थे। और जबकि वो बेचारी जो लड़की जिसके साथ शादी की वो क्रिश्चियन निकले। लेकिन अब इशू ये है चौधरी साहब कि ये भारत, ये घटिया नरेंद्र मोदी का भारत, ठीक है, 2014 से पहले कभी आपने देखा होगा, अभी भी आपने देखा है, आपको इस भारत में अब कोई चीज नजर आती है कि जैसे डेमोक्रेसी का? वो नहीं, बैलेंस खराब हो गया इसका ना। पहले कांग्रेस जो थी ना, हम उसको रो रहे थे कांग्रेस, लेकिन बहुत लिबरल पार्टी है, अब तो दुनिया उनको याद करती है यार क्या जबरदस्त लोग थे। उत्तराखंड के अंदर ये हुआ है कि वहाँ पे इंतहा पसंद हिंदू है, और उन्होंने बजरंग दल के नाम से एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है, और वो लैंड जहाद कर रहे हैं। उनका बकौल ढोल लेके गए कब्रिस्तान में, और वहाँ पे जो मज़ारात थे और जो कब्रें थी उन सबको मस्मार करना शुरू कर दिया, साथ साथ ढोल बजाते जाते थे। दुनिया में मेरा नहीं ख्याल कि किसी और जगह ये वाक़या हुआ होगा। इस तरह दिल्ली के अंदर एक मुंड वाली एक जगह का नाम है, वहाँ पर रक्षा दल के नाम से एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन बनी, और उसने लोगों के नमाज़ पढ़ने पर पाबंदी लगा दी है। नमाज जब अजान होती है ना तो उसके बाद सारे मुसलमान अपने घरों से निकलते हैं, मस्जिद की तरफ रवाना होते हैं, तो रास्ता रोक के बैठ गए हुए हैं और उनकी बेहुरमती करते हैं। मुसलमानों की मस्जिदों के सामने भी बैठ के जो बंदा अंदर से बाहर निकलता है उसकी भी टोपी उतार लेते हैं, या उसको मारना शुरू कर देते हैं, या उसके ऊपर गंदगी फेंक देते हैं। ये पता नहीं क्या हो गया यार, को खुदा खौफी करो यार, अहले इंडिया को ख्याल कर यार। शोर साहब, ये नरेंद्र मोदी का भारत है, और ये बजरंग दल और ये जितने भी इनके दल हैं ना, ये सारे इसके पिट्ठू हैं नरेंद्र मोदी के। जैसे घटिया इंसान है तो स्टूडेंट्स ऐसे ही होंगे, ये बात फॉर श्योर है। इस यार पर इसके यकीनन अंदर नफरत होती है, ऐसी एनर्जी आती है तुम्हारे अंदर। साहब आप मुझे जब वो बात याद आती है ना, जो कहता था पाकिस्तानी नौजवानों को मैं कहता हूँ रोटी खाओ या मेरी गोली खाओ, भाई तू जूता खा हमारा। वो यार डिसिप्लिन की बात कर रहा था, डिसिप्लिन गोली की। आप ऐसे सीरियस ले गए। सही कह रहे। चलिए जो साहब, हमारे पास दो बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज रह गई हैं अभी। पहले तो सबसे पहले मोहसिन नकवी साहब वाली खबर जिक्र कर लेते हैं। जर्नलिस्ट और बाकी जगह पे ये रिपोर्ट हो रहा है जिसमें ऐसे कहा जा रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म का एक फैसला है जिसमें उन्होंने कहा है कि अकाउंटेबिलिटी करूंगा सारी की सारी। वज़ीर-ए-आज़म बड़ी अरसे से लगे हुए हैं कि ये अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, तमाम वज़ीर जो उनकी अपनी कारकर्दगी पेश करें। अब उन्होंने दोबारा इकट्ठा खोल दिया, उन्होंने कहा जी सारे वज़ीर अपनी अपनी रिपोर्ट लेके आएँ ताकि पता लगे कि किसने क्या किया हुआ है। तो अब बहुत सारे लोग जोड़ रहे हैं उसे मोहसिन नकवी के साथ, आप जैसे लोग, और वो कह रहे हैं कि जी मोहसिन नकवी साहब से रिपोर्ट मांगी जा रही है, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने पिछले दिनों एक ट्वीट की थी, उसके अंदर कहा था कि जो ऑर्डर रिपोर्ट्स हैं वो सबसे ज़्यादा जो टॉप पे इस वक्त ऑर्डर रिपोर्ट्स में बेईमानी, करप्शन और नेग्लिजेंस के हवाले से हैं, उसमें वजारत दाखिला जो है ना टॉप पे है। और दूसरा पीसीबी जो है ज़ाहिर वो भी मोहसिन नकवी साहब के पास है, तो उनसे पूछा जाएगा कि क्रिकेट के अंदर आपने क्या कमाल किया, बल्कि आपने तो हॉकी भी ले ली थी, उसका भी क्या किया आपने, है ना? ऐसे ही था ना, मेरा ख्याल है किसी और के बारे में भी इन्होंने फरमा दिया था कि ये जो सब बेसिकली जो इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर है ना, उसमें जो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट थी उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आए थे, और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो कहा जा रहा है कि वजारत दाखिला में। और साथ इस्लामाबाद की भी चैप्टर उन्होंने खोल लेना है कि इस्लामाबाद के अंदर आपने क्या किया, क्योंकि ये भी आपके कंट्रोल में है, तो जरा फरमाएं। वज़ीर-ए-आज़म की ये वाली जो कॉल है ना मोहसिन नकवी साहब के बयान के बाद है, इसलिए लोग कह रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब का जो उनसे ना जरा रगड़ा लगाया जाएगा। मोहसिन नकवी साहब कौन से अपनी मर्जी से बोले? मोहसिन नकवी साहब ने कहा था सिस्टम ठीक नहीं है, तो ये ऐसा तो नहीं है कि मोहसिन नकवी साहब को कहें कि जरा आप बताएं आपका सिस्टम कैसा है, आप सिस्टम के खिलाफ बोल रहे हैं, आपकी अपनी आपने क्या कमाल किया था, वैसे पूछेंगे तो सही। वैसे मोहसिन नकवी साहब बड़े फनकार आदमी, बता देंगे उनको क्या। आपको क्या लगता है ये वैसे जेनेरिक है या मोहसिन नकवी साहब को टारगेट किया गया? मुझे लगता है, और मियां नवाज शरीफ साहब के कहने पे किया हुआ 100%, क्योंकि एक अगर आपने देखा होगा ना, एक जो अस्मा नवाज साहिबा के हवाले से एक चल रही है इस वक्त तस्वीर चल रही है, और ये बेसिकली अकाउंट है। अब मेरा नहीं ख्याल कि जो उनकी दूसरी साहबजादी हैं मियां नवाज शरीफ साहब की वाकई उनका अकाउंट है या फिर ये बनाया गया, लेकिन ये
बहरहाल इसकी तस्वीर जो है ना वो दिखाई जा रही है। और उसके अंदर ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, सामने मोहसिन नकवी साहब बड़े एहतराम के साथ बैठे हुए हैं, साथ मरियम नवाज साहिबा बैठी हुई हैं। तो ये साबित ये करना चाहिए। साथ उन्होंने कहा कि कोई भी सिस्टम मियां नवाज शरीफ के बगैर नहीं चल सकता। ये बात तो वैसे दुरुस्त है, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब सिस्टम से बाहर है। 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ को गालिबन घर बुलाया था, नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए थे और उनके वाले साहब ने उन्होंने कहा जी आप मेरे तीसरे बेटे हो, तीसरे बेटे, और कहा था सुलह करो, सुलह कर लो। उन्होंने सुलह कर ली। हाँ, उसे कितने दिनों बाद हटा दिया था? हफ्ते बाद ही वो, बल्कि उन्होंने जिक्र किया उसका जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने कि यार उन्होंने कह के तो उसके बाद मुझे फारिग ही कर दिया, तो पता कोई नहीं है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब सरदस्त मोहसिन नकवी साहब ठीक है, कोई मसला नहीं। लेकिन कैबिनेट के अंदर से लोग बोलना शुरू हो गए, जैसे कि सरदार यूसुफ साहब ने कहा है कि नए सूबे बनने चाहिए, उन्हें हज़ारा तो जरूर बनना चाहिए। रजा हयात हराज साहब जो है ना दफाई पैदावार के मिनिस्टर हैं, ये पहले जनरल परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में भी मिनिस्टर रहे हैं, तो उन्होंने भी कह दिया है कि जनाब ये बनना चाहिए नया सूबा। और अहमद डोगर साहब जो हैं वो ज़ाहिर चीफ वेब हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है, तो उन्होंने कह दिया जनाब कि जनूबी पंजाब में तो सूबा ज़रूर बनना चाहिए, लेकिन इनका दौरे हुकूमत था तो बना लेते हैं यार, वहाँ पे तो सेक्रेटरीट भी बना हुआ है, वहाँ पे उल्लू बोल रहे हैं, इतनी बड़ी बिल्डिंग बनी हुई है, सब खाली। अच्छा जनूबी पंजाब के लिए पाकिस्तान का एक और बड़ा इंपॉर्टेंट शख्सियत है, वो भी कह रहे हैं कि सूबा बनना चाहिए और वो पूरी तरह से हक में। कौन? मैं मैं ये कहता हूं सूबे बनने चाहिए, आम लोग आएंगे, मौका मिलेगा, तब्दीली आएगी, ये तब्दीली चाहिए। क्या बात है। अच्छा चलें साहब, अब आखिरी खबर है, ये बड़ी दिल खराश है। लाहौर में एक वाकया होता है, एक बच्ची है जिसे एक ASI है और वो ले जाता है अपनी मोटर बाइक पे। अब प्रॉब्लम यह है कि जहां वो लेके जाता है वो बड़ा सेंसिटिव एरिया है, किसी ने रोका नहीं, जाके जो उसने हरकत की उसके बाद एक पूरा सिनेरियो क्रिएट हुआ और एक एक्शन हुआ पंजाब गवर्नमेंट के थ्रू, या पुलिस ने एक्शन किया जो इससे पहले इतना बड़ा एक्शन पुलिस के खिलाफ नहीं हुआ था। ये थोड़ी सी डिटेल है, ये गाजियाबाद थाना है लाहौर के अंदर, और वहाँ पे बड़ा ही अफसोसनाक वाकया पेश आया। बेसिकली कि ASI था, उसने कोई एक खातून थी, वो नौजवान लड़की थी, उसको उठाया अपने मोटरसाइकिल पे बिठाया, और ये लड़की जो है कहा जाता है ज़हनी माजूर है और भीख मांग रही है, भिखारी है, और वो उसको बिठा के तो थाने ले गया। जब थाने लेके गया तो बाहर जो अर्दली था उसने पूछा कि आप क्यों लेके आए, उसने कहा जिसको तफ्तीश के लिए लेके आए मुलजमा, और वहाँ पे वो फिर दूसरी पहली मंजिल पे ले गया और उसे वहाँ पे रेप कर दिया। उसके बाद वो इस दौरान उसके जो लवाहिकीन थे वो उसको तलाश करना शुरू हो गए, उन्होंने थाने तक रिपोर्ट कर दिया, लेकिन बहरहाल वो उसके बाद आ गई तो लोगों ने पूछना शुरू किया, तो उसने सारी वारदात बता दी कि इसने मुझे पकौड़े खिलाए और उसके बाद ये किया। और उसके बाद फिर वो लोग और फिर थाने वाले और बाकी सब लोग उसको लेके वहाँ पे गए, तो इवन जो DIG फैसल कामरान साहब उनके नोटिस में आ गया, वो भी पुलिस वालों को लेके गए उनके साथ, उसने सारा कमरे तक ले गई, वो कमरे तक दिखाया, वहाँ पे आसार भी थे, चीज़ें भी थी, और उसके बाद फिर उन्होंने 68 लोग जो पूरे थाने के थे उसको मुअत्तल कर दिया। बहरहाल इसको सजा तो ASI को मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ा सवाल ये है कि जो हमारे थाने हैं उसके अंदर कोई सर्वेलेंस का सिस्टम कोई नहीं है, ना इनके कैमराज हैं, कम से कम हर थाने के अंदर कैमरा तो होना चाहिए ताकि उसके अंदर पता तो चले कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। दूसरा, कोई SOPs नहीं है कि किसी भी बंदे को पकड़ के ले आए आप और उसके बाद जहाँ मर्जी आप थाने के अंदर ले जाएं और कोई पूछने वाला नहीं, जबकि वहाँ पे प्रॉपर SOPs होनी चाहिए कि उसके थ्रू प्रोसीजर जो है ना किसी बंदे को लाया जाएगा और उसी तरीके से उसको निकाला जाएगा। ऐसा नहीं है कि खाला जी का बेड़ा बना हुआ है कि जिसको ले आए और जिसको चाहे निकाल दें आप। और उसके साथ साथ खवातीन का आना, इस वक्त पे आना और उनके साथ ये रेप हो जाना इंतहा दर्जे की अफसोस है कि इसका मतलब है पुलिस का सिस्टम वाकई खराब है। यहाँ पे मोहसिन नकवी साहब ठीक कह रहे हैं। चौधरी साहब एक चीज मुझे बताइएगा, एक लड़की है जिसे गिरफ्तार किया गया, उसके लिए वुमेन पुलिस जरूरी है? वुमेन पुलिस, हाँ जी, उसके बगैर तो हो ही नहीं सकता। अकेला मोटरसाइकिल पे बिठा के नहीं आ सकता, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं हुई, कोई कुछ नहीं हुआ, गेट पे अर्दली ने पूछा क्या करने आए हो, कहता है मुलजमा है। मुलजमा नहीं हो सकता, ठीक है। तफ्तीशी रूम के अंदर उसके साथ रेप किया, मतलब उसने जाके आराम से कमरा खुलवाया, सब कुछ किया, कोई उसे पूछने वाला नहीं। तो ये इसका मतलब ये है कि सिस्टम वाकई खराब हो गया, क्लैप्स कर गया हुआ है। मोहसिन नकवी साहब पुलिस के मामले में तो ठीक कह रहे हैं और वज़ीर दाखिला भी है। बाबुओं के मामले में भी ठीक है, जब फाइलें घूमती है ना गरीब आदमी की बेचारा रुल जाता, जलील हो जाता। आप किसी महकमे के आप चढ़ गए ना उसके हथे, जलील करके रखते हैं। पाकिस्तान कैसा खौफनाक सिस्टम है, आप फंस गए बस। और आज आपकी जायदाद का कोई इशू हो जाए तो क्या होगा आपके साथ? तीसरी नस्ल जाके उसका रिजल्ट ले रही हो सकता है फैसला आपके खिलाफ हो सकता है, रिजल्ट ना ले रही हो। बिल्कुल सही। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, यकीनन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।